बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज 10 महीने बाद मेरे अपने लीडर इमरान खान का साथ मुलाकात हुई। मैं इमरान खान का दीवाना साथी और पार्टी के लिहाज से एक कारकुन भी हूँ, एक वर्कर भी हूँ और साथ भी एक सीनियर जिम्मेदारियों पे भी रहा हूँ। पहला एक पॉलिटिकल वर्कर जो है ना आज इमरान खान को मिले हैं, तो हमने उनके साथ पूरी मशावरत की है, डिस्कशन की है। तो सबसे पहले तो मैं आज अनाउंस करना चाहता हूँ कि उमर अयूब साहब को जो है ना खान साहब ने प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के लिए अपॉइंट किया है और वो इंशाअल्लाह ताला जो है ना तरीके साहब का कैंडिडेट होगा प्राइम मिनिस्टर पोर्टफोलियो के लिए। तो और मतलब फिर जो इलेक्शन होगा हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह पीएम ही हमारा आएगा, तो उमर अयूब साहब जो है ना हमारा नुमाइंदा होगा। दूसरी बात ये है कि जो इलेक्शन में जो रिगिंग हुई है और मतलब जिसमें हर बच्चा जानता है कि जिस तरह हमारे मैंडेट को चोरी की गया है, तो इसके हवाले से खान साहब जो है ना आज शाम तक बाकायदा डेट दे देंगे। पूरी मुल्क में इस पे एक एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगे जिसमें हम पूरा मुल्क में मुख्तलिफ सूबों में और ज़िलों में और तहसील हेडकोार्टर्स में जो है ना रैलियाँ निकालेंगे और एहतजाज करेंगे। डेट जो है ना वो शाम तक आ जाएगा कि कौन सी डेट पे होगा। हम तमाम पार्टी की जो तंजीमें हैं उसको कम्युनिकेट करवाएंगे। इसके हवाले से मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ मुझे एक असाइनमेंट दी गई है कि मैं इंगेज करूं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की। मैं इवन जो जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान है उनके साथ, ANP के साथ, आफ्ताब शेरपाव की जो पार्टी है कौमी वतन पार्टी और दीगर जो को परस्त पार्टियाँ हैं, दीगर इस्लामी पार्टियाँ जो एहतजाज कर रही हैं, हम चाहते हैं कि हम एक आपस में मिल के इस पर एक स्ट्रेटजी बनाएं, क्योंकि ये जो मैंडेट चोरी हुआ है ये पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बदतरीन इलेक्शन हुआ है, सबसे रिग इलेक्शन हुआ है और इस इलेक्शन को न पाकिस्तान में कोई मान रहा है, न इस इलेक्शन की कोई क्रेडिबिलिटी है, न इंटरनेशनली इस इलेक्शन को कोई सीरियस ले रहा है और कंसिडर कर रहा है, बल्कि इंटरनेशनली जो इसके ख़िलाफ़ जो इस वक्त लोग जानते हैं तो जो इसकी इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी वो पूरी दुनिया में नहीं रही। तो इसलिए हमने फैसला किया है कि हम इस हवाले से इंशाअल्लाह ताला पूरे मुल्क में एहतजाज करेंगे। दीगर इस हवाले से जो अभी इंशाअल्लाह मैं ख़ुद मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टियों से राबिता करूँगा और इसके हवाले से जो है ना मेरी कोशिश होगी कि हम बात करें। तो कुछ ये मैं अनाउंसमेंट करना चाहता था। मैं बैरिस्टर सैफ साहब को भी कहूँगा अगर कोई चीज़ मुझसे रह गई है तो ये उसके बारे में बात करें कि जमात इस्लामी, जमीयत उलमा इस्लाम, ANP, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज है जो बलूचिस्तान की पार्टियाँ हैं या सिंध की हैं या पंजाब में दीगर पार्टियां हैं, हम उसके साथ राबिता करेंगे और कोशिश करेंगे कि एक जो इस वक्त इस इलेक्शन के हवाले से हमारा एक ही मौक़िफ़ आ जाए। अच्छा खान साहब ये बताइएगा कि जैसे आपने कहा कि आपकी पार्टी की सियासी क़यादत नज़र नहीं आ रही थी। इमरान खान ने गुज़िश्ता हफ्ते कहा था कि सियासी क़यादत अब सामने आएगी, वो फैसले करेगी मुश्तरका तौर पर। तो सियासी क़यादत कब सामने आएगी? वो खिलाई सिर्फ बात कर रहे होते हैं। ये बताएं ना, अगर आप हमें थोड़ा बहुत समझते हैं तो शायद मैं इधर खड़ा हूँ आपके सामने। बहुत मेहरबानी। कैसर साहब, अली अमीन गंडापुर को CM के लिए नामजद किया गया बारी मीडिया की जानिब से और इतला थी कि आप गालबन इस चीज़ को अपोज कर रहे हैं और अपने भाई की कोशिश कर रहे हैं कि वो CM KP के लगे, तो क्या ये भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया आपने? नहीं, देखिए हमारा लीडर खान है, वो जो फैसला करता है हमने मन उसको तस्लीम करना है। ये बताइएगा कि पंजाब असम्बली और वफाक में स्पीकर और पंजाब असम्बली में वज़ीर-ए-आला पंजाब का नाम किसका आ रहा है? नहीं, अभी तक उसके ऊपर डिस्कशन नहीं हुई है। जो मैंने बात की ये हमारे असद कैसर साहब, खबर ये थी कि आप या तो पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई खैर से गाली पैगाम लेकर आए हैं कि खान साहब को मनाएं और ताकि पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बनाई जाए, या इस्टेब्लिशमेंट का कोई पैगाम लेकर आप जो है खान साहब के पास आए, वो ज़रा नहीं, ऐसे कोई बात नहीं थी। चूँकि आपको पता है खान साहब के साथ मेरे 29 साल की रफ़ाकत है। मैंने सेशन कोर्ट से इजाज़त कोशिश की तो नहीं हुई, फिर हाई कोर्ट से मैंने कल रेट करवाया है और उसके ज़रिए मुझे इजाज़त मिली है। वो हाई कोर्ट के आर्डर पे मुझे इजाज़त मिली है। मैडम जो है ना मेरी लायर थी और उन्होंने मेहरबानी की है, तो ऐसी कोई नहीं थी। बस मैंने जनरल पॉलिटिकल जो सिनेरियो है
میں نے خان صاحب کے سامنے رکھی، اس کی جو انفارمیشن تھی وہ میں نے ان کو کمیونیکیٹ کی، اور باقی جو باتیں ہیں کچھ وہ میں نے اپنی باقی لیڈرشپ سے بھی ڈسکس کی ہے. تو اس وقت جو باتیں ہم نے کی ہے یہی ہمارے پاس اپروول ہے، اور باقی جو الیکشن ہوا ہے یہ عوام کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اور پہلی دفعہ اتنے کھلے دڑے اور بغیر کسی شرم کے داندلی کی گئی ہے، اور اس قسم کی داندلی کو نہ کوئی مانے گا نہ کوئی ایکسیپٹ کرے گا، اور اس حکومت کی کوئی سے نہیں ہوگی. نہ پاکستانی عوام کی مسائل حل کر سکتے ہیں، نہ دنیا میں یہ اپنی نمائندگی کر سکتے ہیں. اسد کیسر صاحب بانی پی ٹی آئی نے کہ آپ لوگ جو ہے وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ آزاد امیدوار سارے آپ کے ہیں، تو آپ اپنی پاور شو کرنے کے لیے اور یہ شو کرنے کے لیے کہ سارے آزاد امیدوار آپ کے ساتھ ہیں وہ پارٹی نہیں چھوڑیں گے، آپ اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلا رہے جس میں یہ چیزیں واضح ہوں؟ دوسرا، آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تاریخ کا سب سے رگڈ الیکشن ہے اور آپ اس کے خلاف تحریک شروع کریں گے، تو آپ اس تاریخ کے رگڈ الیکشن کے خلاف بطور احتجاج جو آپ کے ایم این ایز آپ کے ساتھ ہیں ان سے ریزائن کا اعلان کیوں نہیں کرواتے؟ نہیں، ہم کسی سے اور ریزائن نہیں کروائیں گے. ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے، اپنا قانونی جنگ بھی لڑیں گے اور عوام میں بھی جائیں گے. اور ساتھ جو آپ نے کہا کہ پارلیمانی پارٹی، انشاءاللہ ابھی اناؤنسمنٹ ہو گیا ہے، مشورہ کر رہے ہیں، 1-2 دن میں ہم پارلیمانی پارٹی کے اجلاس بلا لیں گے. اسد کیسر صاحب، آپ اس سیٹ اپ کا حصہ تھے جس میں خان صاحب نے کہا کہ امریکہ نے ان کے خلاف سازش کی ہے. آج یہ پتہ چل رہا ہے کہ خان صاحب پھر امریکہ کی جانب دیکھ رہے ہیں کہ وہ آگے بڑھیں. ان کو جو ریلیف نہیں مل سکا انتخابات میں، وہ احتجاج کی صورت میں بیرسٹر صاحب نے بتایا، کیا پھر یو ٹرن؟ نہیں، یہ دیکھو یہ تو جمہوریت کی چیمپئن ہے، پوری دنیا میں جمہوریت کا راہ پلاتے ہیں. یہ اتنا جو بہت بڑا داندلا ہوا ہے، اس کے اوپر اگر یورپ اور وہ جو ہے نا چپ سادھی ہوئے، ہم تو اس کو اس کی جو ذمہ داری ہے وہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ اس کی رسپانسبلٹی کیا ہے. امریکہ کو یہ دعوت ہے کہ آپ دوبارہ امریکہ کو اس طرف نہیں لا رہے کہ امریکہ پاکستان کے ہم نے امریکہ کو دعوت نہیں دی ہے، ہم نے اپنا کنسرن شو کیا. اس میں فرق ہے، ہم نے کنسرن شو کیا ہے کہ یہ ایک جمہوری ملک ہے جو اپنے آپ کو جمہوریت کہتی ہے، جمہوریت کی چیمپئن اور انسانی حقوق کے علمبردار کہتی ہے. ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ اگر اس ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہاں جمہوری جو بنیادی حق ہے عوام کا اس کو چوری ہو رہا ہے اور اس پہ خاموش ہے، ہم اپنا کنسرن شو کر رہے ہیں. ہم نے ایک منٹ میری بات ذرا یہ مکمل کر دوں. امریکہ کے حوالے سے یہ پیغام اس لیے دیا گیا ہے کہ امریکہ نے کل ایک بیان جاری کیا ہے پاکستان کے انتخابات کی شفافیت کے حوالے سے، تو یہ ہمارا رد عمل ہے اس جواب کا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو مزید بات کرنی چاہیے. یہ جو کاسمیٹک قسم کا بیان ہے اس سے کام نہیں چلتا. پابندیاں لگائیں پاکستان کے اوپر، کیا کریں؟ کیا مطلب بیان میں بہت سختی سے؟ یار الیکشن غلط ہوا ہے، ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور آپ کی میڈیا نے اس کو اٹھایا ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو کاسمیٹک قسم کا بیان ہے اس لیے کافی نہیں ہے. پاکستان کے وہ لوگ جو ملوث ہیں الیکشن کے دھاندلی میں، ان کو مزید جو ہے پریشر دینا چاہیے تاکہ وہ کھل کر جو ہے وہ سامنے آئیں.